नाज़रीन, वो रिश्ते कि जिन्हें अल्लाह ने करीब कर दिया हो और जिन्हें अल्लाह ने करीब कर दिया हो, साथ में उनके करीब रहने का हुक्म दिया हो, उन रिश्तों को अगर कोई दूर करने की कोशिश करे, आपकी कराबत, आपके खून के रिश्ते, आपके सगे, उन रिश्तों में अगर कोई ऐसा रिश्ता जो बाहर का रिश्ता हो वो आए और उन रिश्तों को आपस में दूर करने की कोशिश करे, तो आप उस रिश्ते से जंग करें, क्योंकि वो रिश्ता नहीं है बल्कि फसाद है। वो जो नया रिश्ता है, जो आपका अपना बनकर, सगा बनकर आपके हकीकी सगे रिश्तों में दरार पैदा करने की कोशिश करे, आप उस रिश्ते को इस तरह पहचानें जिस तरह के मुनाफिकों को और दुश्मनों को पहचाना जाता है। नाज़रीन, अल्लाह ने जिन रिश्तों को करीब कर दिया, वो रिश्ते माँ बाप, बहन भाई, शौहर बीवी, औलाद, तयाजाद, चचाजाद, ताए ताई, चचे चचियाँ, ये वो रिश्ते हैं जो अल्लाह ने करीब कर दिए। इन रिश्तों में बाहर का कोई रिश्ता भी दाखिल हो और दाखिल होकर अगर वो इन रिश्तों में से किसी एक को भी दूर करना चाहे, वो रिश्ता यूं समझ लीजिए कि आपका सगा नहीं है, खैरखा नहीं है, बल्कि वो आपकी उस बिरादरी को, आपकी उस कुर्ब के और कराबत के रिश्ते को कमज़ोर करने के लिए आया है और वो उस रिश्ते को दूर करने के लिए आया है। हाँ, अगर उसकी वजह से मज़ीद मजबूत होते हैं वो रिश्ते जिन्हें अल्लाह ने करीब कर दिया हो और वो मज़ीद आपस में कुर्बत पैदा करते हैं, उसके उस रिश्ते के आने की वजह से करीब के रिश्तों में मज़ीद कुर्बत पैदा होती है, मज़ीद मोहब्बत पैदा होती है, तो समझ लीजिए कि वो रिश्ता जो नया रिश्ता आ रहा है वो रहमानी रिश्ता है, वो रहमान की तरफ से है। और अगर उसके आने से बिरादरी में दो भाई आपस में लड़ पड़े, बहन भाई आपस में लड़ पड़े, बिरादरी खून के रिश्ते आपस में जनकशन का शिकार हो जाएं, तो समझ लीजिए कि वो रिश्ता फसाद का रिश्ता है, शैतानी रिश्ता है। वो जो नया दाखिल हो रहा है, उस रिश्ते को दूर कर दीजिए, इसी में बेहतरी है। वगरना वो आपकी बिरादरी को, आपके उन करीब के रिश्तों को कि जिन्हें अल्लाह ने करीब कर दिया हो, उनको इतना दूर कर देगा कि फिर न सिर्फ आप उन रिश्तों को कि जिन्हें अल्लाह ने करीब कर दिया और करीब रहने का हुक्म दिया हो, न सिर्फ उन रिश्तों को दूर कर देगा, न सिर्फ उन रिश्तों से दूर कर देगा, बल्कि एक वक्त आएगा कि वो आपको अल्लाह से और उसके रसूल से भी दूर कर देगा। वातज़िल कुर्बा, ये किसका हुक्म है कुरान में? कराबत का ख्याल, करीब वालों का ख्याल। कराबत में कौन कौन रिश्ते आते हैं? वो जो आपके सगे हैं, वो जो आपके करीब के, बचपन से करीब के रिश्ते हैं। सगे भाई, सगे भाई ये करीब के रिश्ते हैं। सगे बहन भाई बहुत करीब के रिश्ते, माँ बाप बहुत करीब के रिश्ते। ये रास्ते से आपके साथ शामिल नहीं हुए। बीवी तो रास्ते से शामिल हो सकती है ना, आधी उम्र का हिस्सा बीवी के साथ गुजारा जा सकता है, लेकिन भाइयों के साथ, बहनों के साथ ये तो बचपन का एक सलूक और बचपन का एक सफ़र तय होकर आता है। माँ बाप ये वो करीब के रिश्ते हैं कि अगर इनमें और इन्हीं रिश्तों को फिर बिरादरी का नाम दिया जाता है। सो इस बिरादरी को अगर कोई तोड़ना चाहे, कमज़ोर करना चाहे, जिसको अल्लाह ने मजबूत कर दिया हो, इसको अगर कोई कमज़ोर करना चाहे, इसके बीच में दरार पैदा करना चाहे, तो गैरत का तकाजा ये है कि वो जो दरार पैदा करने वाला नया रिश्ता फसाद के तौर पर उभर रहा है, वो दाखिल हो रहा है, उससे आप साइड पे कर दें, उससे कता तलकी करें, उससे ऐसा सलूक करें जैसा कि किसी दुश्मन के साथ सलूक किया जाता है। इस्लाम मुनज़्ज़म ज़िंदगी की तालीम देता है। इस्लाम चीज़ों को खल्त मल्त करने की तालीम नहीं देता। इस्लाम के ताबे रहने वाला मुसलमान अपनी ज़िंदगी को मुनज़्ज़म गुजारता है, और फिर जिसका अल्लाह पर ईमान हो जाए तो उसकी ज़िंदगी में नज़्म की अहमियत तो और बढ़ जाती है। वो रिश्तों में सबसे पहले नज़्म को देखता है,
وہ معاملات میں سب سے پہلے نظم کو دیکھتا ہے، عبادات میں سب سے پہلے نظم کو دیتا ہے۔ وہ ایسے ہی عبادت کو محفوظ کرتا ہے کہ جس طرح عبادت کو محفوظ کرنے کا حق ہے۔ وہ ایسے ہی اپنے رشتوں کو محفوظ کرتا ہے کہ جس طرح رشتوں کو محفوظ کرنے کا حق ہے۔ جب عبادت کرتے وقت، نماز پڑھتے وقت شیطانی وساوس اور خیالات آتے ہیں، باہر کا گند، باہر کی غلاظت جب ذہن میں داخل ہوتی ہے، اس پاکیزہ نظم کو متاثر کرتی ہے، تو اس وقت مومن کیا کرتا ہے؟ اس سے جان چھڑاتا ہے، اپنی توجہ کہیں اور مرکوز کرنے کی کوشش کرتا ہے، اپنی توجہ کو پاک کرنے کی کوشش کرتا ہے۔ وہ جو ایک نیا اثر آتا ہے، جو گند لے کر آتا ہے، جو وسوسہ لے کر آتا ہے شیطان، وہ عبادت کے نظم کو متاثر کر رہا ہوتا ہے، اور مومن عبادت کے نظم کو پیوریفائی کر رہا ہوتا ہے۔ اسی طرح معاملات میں، معاشرت میں، رشتوں میں پیوریفیکیشن ضروری ہے۔ اور یہ پیوریفیکیشن کیسے ہوتی ہے کہ جب کوئی باہر کا ایسا رشتہ بن کر وہ آپ کا سگا بننے کی کوشش کرے، حالانکہ سگا ہو نہ، وہ آپ کے قریب ہونے کی کوشش کرے، حالانکہ وہ دور ہو، دور کا رشتہ ہو، لیکن وہ آپ کے قریب ہونے کی کوشش کرے وقتی عارضی اپنا مطلب نکالنے کے لیے، اور وہ ان رشتوں کو دور کر دے جو آپ کے قریب اللہ نے کر دیے، تو سمجھ لیجئے کہ وہ معاملات میں معاشرت کے نظم کو، رشتوں کے نظم کو متاثر کر رہا ہے۔ وہ بھی شیطانی اسی طرح وار کر رہا ہے جس طرح عبادت کے نظم کو متاثر کرنے کے لیے شیطان وسوسے ڈالتا ہے۔ دو ہی چیزوں پر بنیاد ہے مومن کی، ایک عبادت، دوسرا معاملات۔ عبادت کا نظم بھی مضبوط کرنا ہے اور معاملات کا نظم بھی مضبوط کرنا ہے۔ دونوں کی حفاظت کریں گے تو ایمان مکمل ہوگا۔ اگر دونوں میں سے کوئی ایک بھی کمزور ہو گیا اور کوئی تھرڈ پارٹی اس میں انوالو ہو کر ان دونوں میں کسی ایک کو بھی متاثر کرے گی یا کمزور کرنے کی کوشش کرے گی اور کمزور کر دے گی، تو پھر آپ کے ہاتھ کچھ نہیں آئے گا۔ آپ نے دیکھا نہیں ہے کہ بے شمار ایسے سگے رشتے دور کر دیے جاتے ہیں ان لوگوں کی وجہ سے، ان باہر کی غلاظتوں کی وجہ سے، باہر کے گندے منافق کرداروں کی وجہ سے جو بیچ میں حائل ہوتے ہیں، سگے بنتے ہیں، بڑے ہمدرد بنتے ہیں اپنا مطلب نکالنے کے لیے، دو سگے بھائیوں کو لڑا دیتے ہیں آپس میں۔ وہ بھائی جو بچپن میں ایک چارپائی پر ساتھ لیٹتے ہیں، ایک پلیٹ میں ساتھ کھاتے ہیں، ایک دوسرے کے منہ سے نوالا نکال کر کھاتے ہیں، انہیں جناب وہ کیا کرتے ہیں کہ ایک دوسرے سے دور کر دیتے ہیں۔ ناظرین، اپنی زندگی میں عبادت کے نظم کو بھی مضبوط کرنا ہے اور معاملات کے نظم کو بھی مضبوط کرنا ہے۔ عبادت کے نظم کو بھی فعال کرنا ہے اور اس کی بھی حفاظت کرنی ہے، اور معاملات کے نظم میں رشتوں کی بھی حفاظت کرنی ہے۔ وہ رشتے جنہیں اللہ نے آپ کے قریب کر دیا، ان کو اگر کوئی دور کرنے کی کوشش کرے تو آپ نہ صرف اس سے دور ہو جائیے بلکہ اس سے ازلی بیر رکھیے۔ یہ آپ کا حق ہے کہ وہ اللہ کے بنائے ہوئے اس نظم کو توڑنے کی کوشش کرتا ہے۔ اس سے پہچانیے وہ آپ کا سگا نہیں ہے، وہ آپ کا ہمدرد اور خیرخواہ نہیں ہے، بلکہ وہ آپ کا دشمن ہے۔ وہ آج آپ کو آپ کے بھائی سے جدا کرنے کی کوشش کر رہا ہے، تو کل کو آپ کو آپ کی بیوی سے جدا کرنے کی کوشش کرے گا۔ امید کرتا ہوں آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ آپ بھی اپنے رشتوں کی حفاظت کیجئے، ان رشتوں کی حفاظت کیجئے جن رشتوں کو اللہ نے آپ کے قریب کر دیا ہو، اور ان رشتوں کے قریب رہیے ہمیشہ جن رشتوں کو اللہ نے ایک دوسرے کے قریب رہنے کا حکم دیا ہو۔ وَاعْتَزِلْ الْقُرْبَى۔ ندیم ڈیجیٹل ڈائری دیکھنے کا شکریہ۔ ملیں گے کسی اور انفارمیٹیو ویڈیو میں۔ تھینک یو، سلامت رہے۔